अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिही नस्तईन व हुवा खैरुम व नासिरुम व मुईन या साहिबज़ ज़मान अदरिकना वला तफ़रीकना बिहक़्क़ि जद्दतक ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद वज्जिल फरजहुम कनिज़ान ज़हरा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हमारी और आपकी गुफ्तगू ज़ियारत आले यासीन पर चल रही थी और इंशाअल्लाह आज का जो दर्स होगा वो ज़ियारत आले यासीन का आखिरी दर्स होगा। यानी हम और आप अल्हम्दुलिल्लाह शरह ज़ियारत आले यासीन का सफ़र आज तमाम कर लेंगे। खुदा की बारगाह में दुआ है कि जिस तरह से हमने इस ज़ियारत को समझा है उसी मारिफत के साथ इस ज़ियारत को हमें पढ़ने की भी तौफीक इनायत करे। जहाँ तक हमने और आपने अपनी बात को ख़त्म किया था, आज उसके बाद की बातें हैं। यानी इससे पहले के दर्स में हमने ये बातें की थी कि किस तरह से हम इमाम को सलाम कर रहे हैं, उनकी एक एक अदाओं को सलाम कर रहे हैं, और अब हम किन चीज़ों की गवाही देते हैं। यानी गवाही देना अपने इमाम के सामने, अपने हादी के सामने, ये एक बहुत ही बड़ी चीज़ है। इसलिए कि हम और आप देखें तारीख़ में भी ऐसा कई बार हुआ है। मसलन एक इंसान है जिसका नाम है इस्माइल इब्न जाबिर। इस्माइल इब्न जाबिर पाँचवें इमाम के पास आता है और आकर ये कहता है कि इमाम, आप मुझे इजाज़त दें कि मैं अपने अक़ीदे आपके सामने बयान करूं। इमाम ने कहा, हाँ बिल्कुल इजाज़त है, आप अपने अक़ीदे मेरे सामने बयान करो। इसी तरह अब्दुल अज़ीम हसनी ने इमाम जवाद से आकर ये कहा था कि फ़र्ज़ंद रसूल, मैं चाहता हूँ कि मैं अपना अक़ीदा आपके सामने बयान करूँ, ताकि अगर ये उसमें कहीं ख़ता हो, कहीं गलती हो तो आप उसको सही कर दें। और फिर मैं इसलिए भी आपके सामने गवाही देना चाहता हूँ या अपने एतक़ाद को, अपने अक़ीदे को बयान करना चाहता हूँ, ताकि आप मेरे इस अक़ीदे के गवाह रहें। तो इमाम ने उससे भी कहा था कि हाँ ठीक है, तुम अपनी तमाम अक़ीदे को बयान करो मेरे सामने। यानी अपना अक़ीदा अपने हादी के सामने बयान करना एक बहुत ही बेहतरीन अमल है। क्यों? इसलिए कि जब हम अपने हादी के सामने, अपने इमाम के सामने अपने अक़ीदे को बयान करते हैं तो पहली बात ये कि हम अपनी मोहब्बत का इजहार करते हैं, दूसरी बात अपने ईमान का इजहार करते हैं, तीसरी बात इमाम को खुद गवाह बनाते हैं अपने ईमान और अक़ीदे पर। और जब हम ईमान और अक़ीदे पर इमाम को अपना गवाह बना लेते हैं तो फिर हमारे ईमान की गवाही न सिर्फ हम देंगे, हमारे आज़ा व जवारे देंगे, बल्कि हमारे अइम्मा भी हमारे ईमान की गवाही रोज़े महशर देंगे। और यही वजह है कि हम ज़ियारत आले यासीन में भी इस तरह से गवाही दे रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उश्हिदु का या मौला या अन्नी अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीक लहु व अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु ला हबीब इल्ला हुवा व अहलुहु। यानी हमने सबसे पहली गवाही दी ज़ियारत आले यासीन में तौहीद के मामले में, और हम तौहीद के मामले में कह रहे हैं कि मैं गवाही देती हूँ, ए मेरे मौला, की खुदा के सिवा कोई वहदहु ला शरीक खुदा नहीं है, और वो परवरदिगार आलम जो पूरी कायनात पर अहाता किए हुए है, उसका कोई शरीक नहीं है, वो माबूद वहदहु ला शरीक है। तौहीद का अक़ीदा बयान करते हैं और उसके बाद हम ये कहते हैं कि मैं गवाही दे रहा हूँ या गवाही दे रही हूँ कि ए मौला, मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे हैं और अल्लाह के हबीब हैं, और कोई हबीब नहीं है, कोई ऐसा नहीं है कि मोहम्मद मुस्तफ़ा और उनकी अहलहू यानी उनकी आल के अलावा, उनके क़राबतदारों के अलावा, उनके खानवादे के अलावा कि जिसको खुदा दोस्त रखता है। यानी मैं गवाही देती हूँ कि मोहम्मद मुस्तफ़ा और उनके अहले बैत को खुदा दोस्त रखता है। यानी बिल्कुल ऐसे है कि जैसे खुदावंद करीम ने खुद कुरान मजीद में कहा ना, कुल ला असअलुकुम अलैहि अजरन इल्ला अल मवद्दता फिल क़ुरबा। यानी आज कहा जा सकता है कि आयत मवद्दत जैसा हम और आप यहाँ पर अपना अक़ीदा बयान कर रहे हैं कि ये अल्लाह ने अपने हबीब को दोस्त रखा है, उनके अहले बैत को दोस्त रखा है, और हम ये गवाही यहाँ पर देते हैं। और फिर उसके बाद हमने कहा व उश्हिदु का या मौलाया अन्ना अलियन अमीरुल मोमिनीन हुज्जतो। और अब हम अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब और उनके बकिया तमाम औलाद को अल्लाह की हुज्जत होने पर गवाही दे रहे हैं। क्यों अल्लाह की हुज्जत? देखिए बहुत सारी चीज़ें हैं कि अइम्मा अतहार जो है वो परवरदिगार आलम की तरफ से वलीउल्लाह हैं, इमाम हैं, मासूम हैं, और इसके अलावा जो तमाम गवाही के अलावा एक जो गवाही है कि वो हुज्जतुल्लाह है, अल्लाह की हुज्जत है। ये गवाही क्यों दी जाती है? इसलिए कि हम और आप और बकिया
तमाम मखलूक़ात परवरदिगार आलम ये ना कह सके कि खुदावंद करीम रुए ज़मीन पर तेरी कोई हुज्जत ही नहीं थी जो हमें गुमराही से बचा सके। लिहाजा हम गवाही दे रहे हैं सबसे पहले अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की, कि हम गवाही देते हैं कि वो हुज्जत परवरदिगार आलम हैं। अन्ना अली अमीरुल मोमिनीन हुज्जतो वल हसन हुज्जतो, और इमाम हसन हुज्जत है, वल हुसैन हुज्जतो व अली इब्न हुसैन हुज्जतो व मुहम्मद इब्न अली हुज्जतो व जाफर इब्न मुहम्मद हुज्जतो व मूसा इब्न जाफर हुज्जतो व अली इब्न मूसा हुज्जतो व मुहम्मद इब्न अली हुज्जतो व अली इब्न मुहम्मद हुज्जतो वल हसन इब्न अली हुज्जतो व अशहदु अन्नका हुज्जतुल्लाह, यानी और मैं गवाही देता हूँ या देती हूँ ए मेरे मौला कि आप भी, यानी खुद इमाम ज़मान अज्जलल्लाहु तआला फरजहु शरीफ से मुखातिब होकर हम ये कहते हैं कि आप भी अल्लाह की हुज्जत हैं, यानी परवरदिगार आलम की तरफ से आपको हम हुज्जत मानते हैं। हमारा अकीदा है कि आप और आपके आबाओ अजदाद हुज्जतुल्लाह हैं, अल्लाह की हुज्जत हैं। उसके बाद हमने जो कहा ये फ़ौरन अंतुमुल अव्वलु वल आखिरु व अन्ना रजअतुकुम हक़्क़ुन ला रैब फ़ीहा यौम ला यनफ़उ नफ़्सन ईमानुहा लम तकुन आमनत मिन क़ब्ल औ कसबत फ़ी ईमानिहा खैरा। यानी अब हम ये कह रहे हैं कि यानी अव्वल अहले बैत का अव्वल, अहले बैत का आखिर, ये दोनों कौन है? हिदायतकार हैं, हिदायत देने वाले हैं। और हमारा ये ईमान है कि अहले बैत के अव्वल भी हिदायत वाले थे और आखिर में भी हिदायत वाले, यानी आपका अव्वल भी अल्लाह की तरफ से है, आपका आखिर भी अल्लाह की तरफ से है। और जब ये पूछा गया था नबी करीम से, और पूछने वाले भी कोई और नहीं है बल्कि अली इब्न अबी तालिब है, मौला ने पूछा या रसूल अल्लाह कि उम्मत की हिदायत करने वाले खुदा की जानिब से कौन है? तो नबी करीम ने फरमाया बेशक उम्मत की हिदायत करने वाले परवरदिगार आलम की तरफ से हम हैं, हमारे अव्वल भी और हमारे आखिर भी। और यही वो लोग हैं जो अल्लाह की तरफ से अव्वल और आखिर हुज्जतकार हैं, हुज्जत पूरी करने वाले हैं, अल्लाह की हिदायत देने वाले हैं, गुमराही से बचाने वाले हैं। इन्हीं की मोहब्बत को अल्लाह ने वाजिब करार दिया है। जब नबी करीम ने ये कहा था, फरमाया था, बहुत खूबसूरत जुमला कि कोई अज्र नहीं है और मोमिन का ये मेरे लिए अज्र रसालत कोई ऐसा नहीं है कि वो मेरे क़राबतदारों से मोहब्बत करे, और कोई मोमिन ऐसा नहीं है कि वो अहले बैत की मोहब्बत के बिना मोमिन बन जाए। यानी जब तक अहले बैत की मोहब्बत दिल में ना हो तो वो मोमिन नहीं है, यानी उसका ईमान फ़ायदा नहीं रखता है। ठीक है। पूछने वाले ने सवाल पूछा, या नबी अल्लाह, अहले बैत की मोहब्बत की पहचान क्या है, यानी अहले बैत की मोहब्बत को कैसे पहचाना जाए? तो नबी करीम ने मौलाए कायनात के कांधे पर हाथ रखा और हाथ रख के कहा कि ये अली अहले बैत की मोहब्बत की पहचान है, यानी मौलाए कायनात की मोहब्बत हमारी और आपकी सबसे बड़ी दौलत है। और इन्हीं को हम ये कह रहे हैं कि यही हादी हैं, यही रहबर हैं, यही हमारे इमाम हैं और यही हमें हिदायत देने वाले हैं। तो और फिर उसके बाद ये जो हम जुमला कहते हैं अन्ना रजअतुकुम हक़्क़ ला रैब फ़ी, यानी ये इमाम ज़मान अज्जलल्लाहु तआला फरजहु शरीफ के आने के बाद का जो मरहला है, वहाँ हम ये बयान कर रहे हैं कि यानी हमारा मकसद ये होता है कि जब मौला आएंगे तो आने के बाद बकिया जो इमाम वापस पलट कर आने वाले हैं उस पर हम ये बात कह रहे हैं कि हमारा अकीदा है ये कि ये पलट कर आने वाले हैं, इनकी बाज़गश्त होने वाली है, या यूँ कह दिया जाए कि रजअत पर हमारा अकीदा है। और इस तरह से हम अपने ईमान को, अपने अकीदे को का इजहार करते हैं, अपना ईमान बताते हैं और फिर हम ये गवाही देते हैं। हमारी गवाही क्या है? देखिए, ये हम जानते हैं कि जो यहाँ पे ये कहा गया है ला यनफ़उ नफ़्सन ईमानुहा लम तकुन आमनत मिन क़ब्ल औ कसबत फ़ी ईमानिहा खैरा, यानी कोई ईमान, ये हम आप देखें कि ये सूरह अनआम की आयत नंबर 185 है। बाकायदा कुरान में भी ये जुमला आया है कि किसी का ईमान बेहतरीन ईमान उस वक्त नहीं हो सकता है कि जब कि वो अपने पिछले और अपने आने वाले पर ईमान ना रखता हो। उसका खैर ईमान ये है कि जितना भी अकीदा अहले बैत ने दिया है उस पर उसका अकीदा हो, यही उसका खैर ईमान है। ठीक है। और फिर उसके बाद ये बहुत खूबसूरत बात ये कही गई है कि हम और आप गवाही दे रहे हैं किन किन चीज़ों के हक़ होने की। हमने सबसे पहले कहा कि जो रजत है वो हक़ है,
پھر اس کے بعد ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ وَأَنَّ الْمَوْتَ حَقٌّ، اور موت جو ہے وہ حق ہے، وَأَنَّ نَاكِرًا وَنَكِيرًا حقاً حق، یعنی اور منکر اور نکیر حق ہیں، وَأَشْهَدُ أَنَّ النَّشْرَ حَقٌّ وَالْبَعْثَ حَقٌّ، اور پھر اس کے بعد وَأَنَّ الصِّرَاطَ حَقٌّ وَالْمِرْصَادَ حَقٌّ وَالْمِيزَانَ حَقٌّ وَالْحَشْرَ حَقٌّ وَالْحِسَابَ حَقٌّ وَالْجَنَّةَ وَالنَّارِ حَقٌّ وَالْوَعْدَ وَالْوَعِيدَ بِهِمَا حَقٌّ يَا مَوْلَايَ شَقِيَّ مَنْ خَالَفَكُمْ، یعنی ان تمام چیزوں کے حق ہونے کی گواہی دینے کے بعد، یعنی موت حق ہے، حشر حق ہے، جنت حق ہے، حساب حق ہے، ان تمام چیزوں کے حق ہونے کے بعد اب ہم اپنے مولا سے مخاطب ہو کر کچھ باتیں کر رہے ہیں، یعنی ہم نے اللہ کی حجتوں کے بارے میں بات کر لیا، اس کے بعد ہم نے اپنے عقیدے کو سامنے بیان کر دیا، اس کے بعد ہم نے جن چیزوں کو اللہ نے حق بنایا ہے وہ حق ہم نے بیان کر دیا، یعنی اپنا ایمان ہم نے اظہار کیا اپنے ایمان کا، اور اپنے ایمان کو ظاہر کرنے کے بعد اب ہم کچھ کہتے ہیں مولا سے، وہ ہم کیا کہتے ہیں یہ سمجھنا بہت زیادہ ضروری ہے آج کے اس لیکچر میں، کہ ہم نے کہا یا مولا یا شقی من خالفکم، اے مولا وہ کہ جو آپ سے دشمنی رکھتا ہے وہ بدبخت ہے، وہ شقی ہے۔ پھر اس کے بعد کا وَسَعِدَ مَنْ أَطَاعَكُمْ، اور وہ انسان بہت خوش بخت ہے جو آپ کی اطاعت کرتا ہے، سعید یعنی اس کی سعادت اس کو ملتی ہے آپ کے اطاعت پر۔ پھر اس کے بعد عَلَى مَا أَشْهَدْتُكُمْ عَلَيْهِ، یعنی فشہد علی ما اشہدتکم علیہ، یعنی میری ان باتوں پر آپ گواہ رہیے گا، یعنی میں یہ جو گواہی دے رہا ہوں مولا آپ اس میری گواہی کے بھی گواہ رہیے گا۔ وَأَنَا وَلِيٌّ لَكَ، اور میں آپ کو دوست رکھتا ہوں، وَبَرِيءٌ مِّنْ عَدُوِّكَ، اور آپ کے دشمن سے براءت کا اظہار کرتا ہوں یا کرتی ہوں، ٹھیک ہے، یعنی وَأَنَا وَلِيٌّ لَكَ، میں آپ پر فدا ہوں، آپ سے آپ کی ولایت رکھتا ہوں، وَبَرِيءٌ مِّنْ عَدُوِّكَ، یعنی اور آپ کے دشمنوں سے میری براءت ہے۔ فَالْحَقُّ مَا رَضِيتُكُمْ، بس حق وہی ہے جس پر آپ راضی ہو، فَالْحَقُّ، بس حق وہی ہے، بس حق وہ ہے جس پر آپ راضی ہو، وَالْبَاطِلُ مَا أَسْخَطْتُمُوهُ، اور باطل وہ ہے جس سے آپ ناراض ہو، جس سے آپ راضی نہ ہو، وَالْمَعْرُوفُ مَا أَمَرْتُهُمْ، نیکی وہی ہے جس کا آپ نے حکم دیا ہو، والمنکر، برائی وہی ہے، والمنکر ما نہیتم، برائی وہی ہے جس سے آپ نے منع کیا ہو۔ فنفسی مؤمنۃ باللہ وحدہ لا شریک لہ، اور اے میرے مولا ہم یہ گواہی دیتے ہیں، پھر ایک مرتبہ ہم نے گواہی دی کہ کوئی معبود نہیں ہے پروردگار عالم کے سوا، اور پھر وبرسولہ وبامیر المؤمنین وبکم یا مولایا، اور پھر ہم نے یہ گواہی دی رسالت کی، اور پھر اس کے بعد ولایت کی گواہی دی، اور پھر اس کے بعد کہا یا مولایا، اے میرے مولا، اے میرے مولا، اے میرے سرکار، اے میرے سید، اے میرے آقا۔ ہم کیا کہہ رہے ہیں مولا سے؟ اولکم و آخرکم، میرا عقیدہ ہے آپ کے اول پر بھی اور آپ کے آخر پر بھی، میں ایمان رکھتا ہوں یا رکھتی ہوں آپ کے اول پر و آخر پر، وَنُصْرَتِي مُعَدَّةٌ لَكُمْ وَمَوَدَّتِي خَالِصَةٌ، اور میں آپ کی نصرت کرنا چاہتی ہوں یا چاہتا ہوں، اور میں آپ کی مودت میں، آپ کی ولایت میں خالص ہوں، یعنی ہم یہاں پہ آخر کا جملہ جو ہمارا ہے وہ کیا کہہ رہے ہیں ہم؟ وَنُصْرَتِي مُعَدَّةٌ لَكُمْ، اور میں آپ کی نصرت، آپ کی مدد، آپ کی یاری کی حسرت رکھتی ہوں یا رکھتا ہوں، میں آپ چاہتا ہوں یا چاہتی ہوں کہ میں آپ کی مدد کروں۔ اور اس کے بعد ہم یہ کہتے ہیں کہ اور میری جو محبت، جو مودت ہے میرے دل میں آپ کے لیے وہ بالکل خالص ہے، یعنی کوئی دکھاوا نہیں ہے اس محبت میں، خالص محبت ہے۔ یہاں صرف ایک نقطے پر ہمیں اور آپ کو تھوڑا سا بات کرنی ہوگی، اور وہ یہ کہ ہم نے اور آپ نے جو یہ کہا یہاں پر ایک جملہ بہت ہی خوبصورت، وہ یہ کہ وَأَنَا وَلِيٌّ لَكَ، یعنی میں آپ کی ولایت رکھتی ہوں یا رکھتا ہوں، یہ میں وَأَنَا وَلِيٌّ لَكَ، میں میرے دل میں آپ کی ولایت ہے، وَبَرِيٌّ مِّنْ عَدُوِّكَ، اور آپ کی دشمنوں سے براءت ہے، یعنی آپ کے دشمنوں سے میری براءت ہے، میری کوئی دوستی ان سے نہیں ہے۔ یہ بہت ایک اہم جملہ ہے۔ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ہم
ولایت کا اقرار کر لیتے ہیں، ہم مودت کر لیتے ہیں، ہم محبت کر لیتے ہیں، لیکن جب بات براعت کی آتی ہے تو کہیں نہ کہیں ہم دیکھیں کہ براعت اس طرح سے ہم نہیں کر پاتے جس طرح سے کرنے کا حکم دیا گیا ہے، یا یوں کہہ دیا جائے کہ بہرحال وہ الگ مسئلہ ہے معاشرے کو دیکھتے ہوئے، یا ہمارے علماء اور ہمارے مجتہدین کا جو فتویٰ ہے وہ الگ مسئلہ ہے، لیکن ہم اور آپ دیکھیں وہ ایک بہت اہم مسئلہ ہے، الگ مسئلہ یعنی ایک بہت اہم مسئلہ ہے، وہ حالات کو دیکھتے ہوئے اس میں بہت ساری شرطیں بھی ہیں، بہرحال اس پر بات نہیں کرنی ہے، لیکن صرف یہ کہتے ہوئے کہ جس طرح ہم اور آپ توحید میں دیکھتے ہیں، جب کلمت لا الہ الا اللہ میں ہم دیکھتے ہیں تو ہم لا الہ الا اللہ میں بھی پہلے انکار کرتے ہیں پھر اقرار کرتے ہیں، یعنی اقرار انکار کے بنا ہو ہی نہیں سکتا ہے۔ ہم یہ نہیں کہتے کہ خدا ہے، بلکہ ہم یہ کہتے ہیں کہ لا الہ الا اللہ، یعنی کوئی خدا نہیں ہے سوائے اللہ کے، یعنی وہاں پر بھی معاملہ توحید میں بھی پہلے انکار ہے پھر اقرار ہے۔ بالکل اسی طرح سے ہم اگر اہل بیت کے عاشق ہیں، ہم اگر اہل بیت کے چاہنے والے ہیں، ہمارے دلوں میں اگر اہل بیت کی محبت ہے تو بہرحال ہمارے دل میں ان کے لیے برات ہونا چاہیے، ہمارے دل میں ان کے لیے بیزاری ہونا چاہیے۔ جو دشمن خدا ہے، جو دشمن اسلام ہے، جو دشمن اہل بیت ہے، ان کے لیے ہمارے دل میں بہرحال برات ہونی چاہیے، اور اظہار برات بھی ہمیں کرنا چاہیے۔ بعض اوقات جہاں پر مناسب ہو اور جہاں پر مناسب نہ ہو وہاں پر بہرحال ہمیں اور آپ کو خیال رکھنا چاہیے کہ ہم کہاں پر اظہار برات کر رہے ہیں، کہاں پر جہاں پر فتنے کا ڈر ہو، جہاں پہ فساد کا ڈر ہو، وہاں پر اظہار برات زبان سے نہ کیے جائے، مگر بہرحال دل میں برات ہونی چاہیے۔ جس طرح سے ولایت خدا کی بارگاہ میں دعا ہے کہ معبود حقیقی ہماری اس بہت ہی چھوٹی سی اس خدمت کو تو اپنی بارگاہ میں قبول کرنا، اور جس طرح سے زیارت آل یاسین پڑھی جانی چاہیے، جس معرفت کے ساتھ ہمیں اس معرفت کے ساتھ اس زیارت کو پڑھنے کی توفیق عنایت کرنا۔ میں آپ تمام لوگوں کی بھی شکر گزار ہوں کہ آپ لوگوں نے اتنا لمبا سفر میرے ساتھ طے کیا زیارت آل یاسین کا، اور انشاءاللہ اگر آپ لوگ اسی طرح سے ساتھ دیتے رہیں تو دین کی خدمت آپ لوگوں کے ساتھ مل کر اسی طرح انجام دیتے رہیں گے۔ خدا کی بارگاہ میں پھر ایک مرتبہ دعا ہے، معبود حقیقی ظہور امام زمان میں تعجیل فرما، ہمیں ان کے آبان و انصار میں شمار فرما۔ پروردگار عالم تیری بارگاہ میں دعا ہے بتصدق امام زمان اجل اللہ تعالیٰ فرجہ شریف، جس بیماری کی وجہ سے کائنات پریشان ہے خدا اس بیماری کو نیست و نابود فرما، پرچم اسلام کو سر بلند فرما، پرچم ظلم کفر و نفاق کو سر نگو فرما، علماء اعلام کا سایہ ہمارے سروں پہ برقرار رکھنا۔ وآخر الدعوانا الحمد للہ رب العالمین۔